बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। बहुत सारी डेवलपमेंट्स हो रही हैं और ख़ास करके कल जलसा हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, एक बड़ा साइजेबल जलसा, बहुत अच्छा जलसा कहा जा सकता है उसको, जो कि बावजूद रुकावटों के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया। इसमें बहुत सारी जज्बाती तकारीर भी हुई, हमाद अज़हर भी हमें नज़र आए और अली अमीन गंडापुर साहब ने बहरहाल ये जो शो था वो उसके शो स्टॉपर भी थे और उन्होंने इसको जिसे कहना चाहिए कि उसका भरपूर फ़ायदा भी उठाया। जो तकारीर की, जो लबो लहजा इस्तेमाल किया, जो धमकियाँ दी, अब वो मौज़ूए बहस है। मसलन उन्होंने ये कहा कि 2 हफ़्तों की डेडलाइन है और वो इमरान खान साहब को आएंगे, छुड़ा के ले जाएंगे। पंजाब के हवाले से कहा उनको उसके ऊपर भी चढ़ाई का इंदिया उन्होंने दिया, ऐलान भी किया, साथ में मरियम साहिबा के बारे में भी कुछ बात की और एक चुमुखी सी लड़ाई का आगाज़ उन्होंने कल अपनी गुफ्तगू के बाद जो है वो किया है। और मीडिया के हवाले से भी जिस तरह से उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए हैं जो कि ना समझ में आने वाली बात है। तो अली अमीन गंडापुर साहब वाकई मानी रखता है उनका ये कहना, क्योंकि वो वज़ीर आला है, तो उनकी जो तकरीर है उसका फ़ायदा होगा, नुकसान होगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आगे जाके उसको मुश्किलात होगी। कोई जो नरमी का एक कॉन्सेप्ट आ रहा था, बहुत से तबसरा निगार कह रहे हैं अब वो नरमी शायद नहीं होगी। बहुत सारे लोग ये भी कह रहे हैं कि शायद गंडापुर साहब जो है उनके ख़िलाफ़ भी कोई चार्जशीट जो है वो तैयार हो रही है और उसकी उन्होंने एक प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक या एक प्रीएम्प्टिव उन्होंने स्ट्रैटेजी बनाई है। इस पर बात करेंगे। इसके साथ साथ एक आइनी पैकेज की बहुत बाज़गश्त है जो कि हुकूमत ला सकती है। गो कि हुकूमत के पास नंबर मौजूद नहीं है, 224 का नंबर नेशनल असम्बली में चाहिए, 219 मौलाना अगर हिमायत करते हैं तो वो उनके पास अवेलेबल है, 5 का गैप फिर भी है। कहा जा रहा है कि अब ये गैप और कम हो गया। बहरहाल ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा। आज वज़ीर आज़म ने भी इशाइया दिया है और सदर साहब भी इस पर बात करेंगे, लेकिन उस आइनी पैकेज के खद्दो खाल क्या होंगे इसके ऊपर आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। साथ ही साथ में इमरान खान साहब के हवाले से जो कल जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला कानून को बहाल किया है नैब अमेंडमेंट के हवाले से, उसमें 15 से 50 करोड़ का जो 50 करोड़ की जो लिमिट थी उसका फ़ायदा अब इमरान खान साहब को हुआ है। नैब ने आज तोशा खाना का एक केस जो है वो वापस ले लिया एहतसाब अदालत से। तो क्या इसके क्या असरात होंगे? इमरान खान साहब की और बुशरा बीबी साहिबा की रिहाई क्या मुमकिन है? फिर मुज़ाकरात का दरवाज़ा खुलेगा या नहीं खुलेगा? सियासी माहौल क्या होगा? इसके ऊपर आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। जनाब फैसल वावडा साहब सेनेटर हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। बैरिस्टर अकील साहब कानूनी मुशीर हैं वज़ीर आज़म के, बहुत शुक्रिया आपका आने का। जनाब शोएब शाहीन साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं और वकील भी हैं, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। सबसे पहले सेनेटर साहब आपसे अगर मैं शुरू करूँ कि ये जो मामला चल रहे हैं और कल आपने देखा अली अमीन गंडापुर साहब ने जो खिताब किया, आपको लगता है कि 2 हफ्ते की डेडलाइन है, पंजाब पे चढ़ाई है, वफाक पे चढ़ाई है, अली अमीन गंडापुर साहब ने ऐसे तो नहीं कहा होगा, कुछ तो उनके पास होगा कि जिसके बाद उन्होंने ये ऐलान किया? बहुत शुक्रिया आसमा साहिबा। देखिए, सबसे पहले तो ये कि जो गंडापुर साहब ने कल जो तकरीर की उसके बाद उन्होंने ये कहा कि हमें अगर 2 हफ्ते में नहीं कानूनी मिला तो हम छुड़ा लेंगे। तो अब तो जो इमरान खान साहब की ज़िंदगी है उसकी जिम्मेदारी गंडापुर साहब की है। क्या वो गंद प्लान कर रहे हैं, क्या वो चाह रहे हैं करना? दूसरी चीज़ ये कि देखिए गंडापुर जो है फैज़ के साथ जो है उसकी जो कम्युनिकेशन है और वो फैज़ साहब चला रहे थे उनके थ्रू KPK का हुकूमत, और फिर गंडापुर साहब की अपनी करप्शन, अपने भाइयों की करप्शन, फिर अब क्योंकि सो मच सो कि आप यहाँ तक ले आए हैं चीज़ों के अंदर, हमें अंडरमाइन नहीं करना चाहिए जो ज़बान और जो बदतमीज़ी की गई है। हमारी मुखालिफ है नून लीग, मैं मुखालफत करता हूँ उनकी सियासत की कि माँ बहन बेटी की शर्म नहीं रही। अब वो जो सोशल मीडिया पे प्रोब करने की ज़रूरत है, वो जो गंडापुर पे इल्ज़ाम है कि वो रेप केस में इन्वॉल्व है, अब इस टाइप की सारी चीज़ों को आपको इन्वेस्टिगेट करना है। दूसरी चीज़ ये कि देखिए, आप कह रहे हैं कि ये सारी इन्वेस्टिगेशंस होंगी, जो इल्ज़ामात हैं उनके ऊपर ज़ाहिर है कि वो ये और इलेक्शन कमीशन जो है उसके अंदर जो उन्होंने इरेगुलरिटीज़ की हुई है, इलेक्शन कमीशन क्यों सो रहा है? तो स्ट्रेट डिस्क्वालिफिकेशन है। वैसे तो डिस्क्वालिफिकेशन में वो बहुत तेज़ी दिखाते हैं। इस पे इसके भी इम्कान आते हैं? नहीं, ये तो है ना, राइटिंग में पेपर्स हैं। अब आ जाए आपके जी, अगर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, अगर प्राइम मिनिस्टर साहब इस पर कोई एक्शन नहीं ले सकते तो फिर तो आप नाअहली और नालायकी के लिए और सवाल जवाब नहीं कर सकते। देखिए जी, आपके पास उनको गिरफ्तार कर आपके पास गवर्नमेंट है, आपके पास लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज हैं, आपका इन्वेस्टिगेटिव, आपका पुलिस है, आपका सिविल आर्म फोर्सेज है। जिस किस्म की बदमाशी, गुंडागर्दी की बातें हो रही हैं, अब 9 मई के अंदर तो कोई आपको इख्तलाफ करने की जरूरत नहीं था कि ये नई 9 मई का अक्स दिखा रहे हैं। ये तो कह रहे हैं खुलेआम जाके छुड़ा लेंगे, तो जेलों में आप मुजरिम बंद करेंगे, ये KPK के CM जाके उनको छुड़ा लेंगे, यही आप कह रहे हैं। इस पर तो कोई क्लैरिटी होनी चाहिए। और प्लस फिर धमकाना, फिर जिस ज़बान से आप बातें कर रहे हैं
ہماری ماں بہن بیٹیاں بھی ہیں, ہمارے لیے تو گنڈا پور کی ماں بہن بیٹی بھی ہماری ماں بہن بیٹی ہے. لیکن اگر پی ایم ایل این اس پہ نہیں کھڑی ہوگی, وہ اپنے گھر کے بچے نہیں سنبھال سکتے, تو وہ قوم کے بچے کیا سنبھالیں گے؟ پہلا سوال. دوسرا سوال یہ کہ کتنی دیر لگتی ہے آپ کو قانون سے پرائم منسٹر کو ایکشن لینے کے لیے؟ انٹیریئر منسٹری ان کے پاس ہے. اچھا, ابھی آپ نے کہا تھا کہ جل فیض کے ساتھ بھی ان کے رابطے جو تھے, تو وہی ہے نا, اس کا مطلب یہ کہ ان کو بھی اس میں ملٹری ٹرائل کے اندر آگے جا کے گرفتاری ان کی ہو سکتی ہے. دیکھیے بہن, میں تو بڑا کلیئر ہوں کہ اگین جو کل ارشد شریف کے اوپر بھی میں نے باتیں کی ہیں, ہمارا دوست شہید ہے, میری بڑی کلیئرٹی اس کے اندر. دیکھیں, بات آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ سارا فیاسکو تھا کس لیے. ڈی جی سی فیصل نصیر صاحب جو ہیں, انہوں نے آرمی چیف بننا نہیں تھا. ڈی جی آئی جو ہیں جنرل ندیم انجم صاحب, ان کو چیف بننا نہیں تھا. دونوں کو چیف نہیں بننا تھا, چیف بننا تھا فیض کو, اس کا ایمبیشن تھا یہ. تو یہ دو تو یہ کام نہیں کر سکتے, اور دونوں کرسی پہ بھی اپنی موجود تھے, تو یہ کرسی کے لیے برائی ہو سکتی تھی, اچھائی تو نہیں ہو سکتی تھی. پھر عمران خان پہ فائرنگ ہوتی ہے, اس کا فائدہ بھی کس کو ہونا تھا؟ ڈی جی سی نے چیف بننا تھا, نہیں بننا تھا. ڈی جی آئی نے چیف بننا تھا, ندیم انجم صاحب نے نہیں بننا تھا. اگر عمران صاحب کو گولی لگ جاتی, فیض کو ہو جاتا, تو کیا ہوتا؟ فائدہ فیض کو ہوتا نا. تو میرا تو کلیئرٹی اس کے اندر ہے کہ مرڈر سے لے کر, کرپشن سے لے کر, بغاوت سے لے کر, جمہوریت کو نقصان دینے سے لے کر. اچھا, اب آپ کہیں کہ عمران خان صاحب, مگر اس کی انویسٹیگیشن ہونا ہے نا, یہ تو دیکھیں یہ تو محض الزامات رہیں گے جب تک کہ آپ اس کی تحقیق نہیں کریں گے. وہ تو دیکھیں بہن, مسئلہ سارا یہ ہے کہ آپ کو بڑی کلیئرٹی ہونی چاہیے. مجھ سے آج آپ پوچھیں گے آپ کو ارشد شریف کے قتل کا پتا تھا, تو جتنا میں عمران خان صاحب کو جانتا ہوں, میں یہ کہوں گا کہ ان کو یہ ضرور پتا تھا کہ کچھ ہونا ہے پاکستان میں بڑا, جس کے بیسس پہ انہوں نے آگے چلنا ہے. لیکن یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ ان کو قتل کا پتا تھا. لیکن جن لوگوں کے داب لیے سے مراد کا میں نے داب لیا ہے, وہ کیوں صفاستی سے غائب ہے؟ میں نے تو کئی مہینوں سالوں پہلے کہا تھا وہ سامنے نہیں آئے گا. وہ سامنے آئے گا تو فیض اور خان صاحب پرابلم میں, پھندے کے اندر ہے. اب آپ اس کو ایک بار چینج کر دیں. اگر عمران خان صاحب کو اس وقت نہیں پتا تھا, جو میں بھی سمجھتا ہوں, لیکن قتل کے بعد تو پتا تھا نا کہ کس نے کہ کون اس پہ تھا انوالوڈ. جب بھی انہوں نے مراد کو لیڈر بتایا پروٹیکشن کے لیے, اسی رات کو میں نے پریس کانفرنس کی اور کہا کہ مراد کی جہاد کی ذمہ داری بھی اب آپ کی. جو میں آج کہہ رہا ہوں, گنڈا پور نے جو باتیں کی, اس سے عمران خان صاحب کی زندگی کی ذمہ داری, سب کو رسپانسبلٹی اس کے اوپر ہے. کیسے وہ تو ریاست کی ذمہ داری ہے. اگر آپ جیل توڑنے آئیں گے, اگر آپ جیل توڑنے آئیں گے اور حلہ بولیں گے, اب ادھر کوئی 200 آدمی حلہ بول دے, تو آپ ریاست میری ذمہ داری کیا ذمہ داری لے لیں گے؟ یہاں گن مین بھی کھڑے کر دیں, 50 گن مین اور 500 آدمی آ جائیں, تو یہ ریاست کی جب آپ اکسا رہے ہیں, آپ توڑنے کے لیے آ رہے ہیں, جیل بریک کرنے آ رہے ہیں, تو پھر تو آپ کی ذمہ داری ہے. پھر تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہ شعیب شاہین صاحب, یہ جو اینگل بتا رہے ہیں کہ اب جو گنڈا پور صاحب نے کل اناؤنس کر دیا یا ایک طرح جذباتی انداز میں تقریر کی, تو وہ کہہ رہے ہیں اب ذمہ داری بھی ان کی ہے کہ وہ دفاع کریں گے آ کے, اور چڑھائی والی بات تو سمجھ سے بالاتر ہے. پہلی بات تو ذاتی طور پر میں آپ سے افسوس کرتا ہوں, آپ اللہ تعالیٰ ان کی وفرت کرے, اللہ تعالیٰ آپ کو صبر دے. میں جنازے میں شریک ہوا تھا, آپ سے انتظار ملاقات نہیں ہو سکی. دیکھیں, جو بات آپ کر رہے ہیں نا, یہ سمبولک باتیں ہوتی ہیں, ہر بندہ کرتا ہے, ہر کوئی کرتا ہے. ہم پھر اگر ہم یہ کرنے والے ہوتے تو سنگجانی میں اتنا بڑا جلسہ کرنے کے بجائے نا, ہم پھر اڈیالہ جیل میں جا کر کے نا دیواریں توڑ کے ہم پھر خان صاحب کو باہر لے آتے. ہمارے بس میں ہو تو وہ ہم کل ہی کر لیں. دیکھیں, یہ سمبولک باتیں ہوتی ہیں, اس کو انڈر ڈسکشن لانا اور اس طرح کی بات کرنا کہ آج سے یہ ذمہ داری جو ہے وہ پی ٹی آئی کی ہوگی ہے اور علی امین گنڈا پور صاحب کی ہوگی ہے, وہ جا کر کے ان کو چھڑائیں. قانونی طور پر 218 مقدمے ہیں, صرف ایک مقدمہ ہے جس میں ضمانت نہیں ہے. وہ کون سا ہے؟ وہ توشہ خانہ, یہ موجودہ والا توشہ خانہ جو نیا بنایا انہوں نے. اور وہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ آنے کے بعد وہ ویسے بھی نیب نے واپس لے لیا, انفرکچس ہو گیا, ختم ہو گیا. اب ختم ہونے کے بعد مجھے بتائیں کہ جس نیب کو گرفتاری کا اختیار ہی نہیں تھا, اختیار ہی نہیں ہے, تو وہ پھر اب جیل میں کس کھاتے میں بیٹھے ہیں؟ بشرا بی بی کیوں بیٹھی ہوئی ہے؟ نیا مقدمہ بنے گا یا جس عدالت میں جائے گا, جو ایف آئی اے پولیس جو کرنا چاہے گی, وہ صرف ہمارے ساتھ تو نہیں کرے گی نا. تمام جو مقدمات تھے جو نیب میں موجود تھے, نہیں اس کے اوپر میں آتی ہوں, جیسے نیب نے بھی واپس لے لیا, آپ کہہ رہے ہیں کہ بشرا بی بی صاحبہ کے اوپر تو اب کوئی کیس نہیں, کوئی کیس نہیں, عمران پہ بھی کوئی کیس نہیں. ضمانت کے حوالے سے یا ایکوٹل کے حوالے سے 218 مقدمات میں ضمانتیں بھی ہو گئی ہیں سوائے اس کیس کے, اور باقی کیسز میں ان کی ادروائز ایکوٹل بھی ہو گئی ہے. تو اب مجھے بتا دیں, لیکن جو علی امین گنڈا پور صاحب کی اب بات کر رہے ہیں نا کہ سمبولک ہے, لوگ جذبات میں آ کے انہوں نے خدا کی قسم کر کے کہا ہے 2 ہفتے کی ڈیڈ لائن دی, تو شاید ڈیڈ لائن دینے کا مقصد کیا ہے؟ مقصد مجھے بتا دیں. ایک اگر آپ کے پاس مقدمہ ہے جس میں وہ اختیار ہی نہیں ہے اس نیب کا, مجھے بتا دیں کس کیپیسٹی میں آپ نے رکھا ہوا ہے؟ غیر آئینی, غیر قانونی.
किस हैसियत में रखा हुआ है? वो कौन लोग हैं जिन्होंने इलीगल कन्फाइनमेंट में रखा हुआ है? 7 महीने आपने इद्दत के केस में बुशरा बीबी को रखा, उससे पहले आपने तोशाखाना में उठाया जिसके पहले दिन आकर के ज़मानत हो गई। मुझे बता दें, अगर आपने इस मुल्क में कानून को तमाशा बनाना है, चंदों के हाथों में खिलौना देना है और इंसाफ को इस तरीके से दोहरा मेयार रखना है, आइन की पामाली आपका शेवा है, और यहाँ बैठ के हम बड़े बड़े भाषण देते हैं कि जनाब ये हो जाएगा और वो हो जाएगा, और इन लोगों को नहीं पूछते कि जलसे की इजाज़त अदालत ने दी 6 दफ़ा, और उसके बाद ये NOC था जलसा करने का, जलसा ना करने के लिए नहीं था। आप मुझे बता दें, आप इस्लामाबाद में रहती हैं, कोई एक पॉइंट पिंडी इस्लामाबाद के दरमियान बता दें जो बंद ना हो उस दिन। हाँ बिल्कुल। क्या ये तरीका है वारदात इन्होंने जो अडॉप्ट की? मोटरवे पे हजारों गाड़ियां फंस गईं, रास्ता एक दिया सिंगल रोड मोटरवे से निकलने का, आपको पता है वहां 2 ट्रक आमने सामने खड़े कर दिए जी, खराब हो गए हैं, पूरा सोशल मीडिया दिखा रहा है, हमारे लोग भी दिखा रहे हैं, पैदल हमारे लोग आए। उस पे बात करते मेरे लिए इस्लामाबाद के लिए एक रास्ता था मार्गला एवेन्यू, देखिए ना, वो भी बंद कर दिया। बिल्कुल सही है, नहीं होना चाहिए था। हम कहां से पहुंचते, उसके बावजूद लोग जंगलों से बिल्कुल आए, लोग अच्छा पैदल था, अच्छा लोग मुख्तलिफ जगहों से, लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब को क्या जरूरत थी कि वो एक तरफ सहाफियों को टारगेट कर रहे हैं, फिर वो जो जुबान, और सर जुबान लबो लहजा ये बड़ा मैटर कर। आप सोचे अगर आपकी जमात के बारे में कोई ऐसे कह रहा हो, देखें सोचे जरा, वैसे तो कोई नहीं कहता ऐसे, कहे तो क्या होगा? क्या उन्होंने कहा है? उन्होंने कहा है जी खान साहब को इलीगली रखा हुआ है, 2 हफ्ते में नहीं छोड़ेंगे। वही बात महमूद चकज़ई ने की है। सर वो वज़ीर आला है, वो वज़ीर आला है, उन्होंने कहा मैं आइन को नहीं मानता, मैं आपके नहीं, ये कब कहता है? हम आइन को नहीं मानते, आइन तो आइन हम को भी हम नहीं मानते। एक है कि आकर के बोलता है तंग आकर के, एक है जो आइन को अपने पांव तले सुबह शाम रोंद रहे हैं। 180 से ज्यादा हमारी सीटें हैं आपके सामने, मैं यहाँ जीत के बैठा हुआ हूँ, हमें उठा करके बाहर फेंका हुआ है। उन कठपुतलियों को जो एस्टेब्लिशमेंट की गोद में सुबह शाम बैठे हुए हैं, उनको उठा करके अंदर बिठाया हुआ है, एक तो और उसके साथ जो तर्ज़े अमल हमारे साथ कर रहे हैं, यानी कोई इंसान का, नॉर्मल इंसान ये सोच सकता है कि आप जलसा की NOC दे रहे हो, ठीक बात, और पूरे इस्लामाबाद, पिंडी और आने के सारे रास्ते ब्लॉक कर दिए। एक तो ये रास्ते बंद करना जाहिर है कि ये आईनी नहीं है, ठीक है, एक आपने बिल पास कर दिया जिसमें आप इस्लामाबाद पे नहीं आ सकते, लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब ने, वो कहते हैं तंग आमद बजंग आमद, जो कुछ उन्होंने कहा है वो मजबूर होके कहा है, तो आप कैसे, फिर ये रोकना तो नहीं बनता था नहीं जलसे को? आसमा बहन बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहली बात ये है कि जिस तरह आपने कहा कि शायद कोई हुकूमत ने रास्ते बंद किए, इनको एक प्लान दिया गया था कि आपने उस प्लान के मुताबिक आना है। ये तो नहीं है कि ये अगर हमारे से एक्सपेक्टेशन करें कि जो रास्ते नहीं भी हैं वो रास्ते बना के इनको दे दिए जाएं। ऑब्वियसली वहाँ पे एक सिक्योरिटी के हवाले से भी चीज़ों को देखना था, उस एंगल से भी देखना था। इनकी AWT संजानी से वाक़तन इनको इजाज़त थी, और इस्लामाबाद से जो लोग आ रहे थे मार्गला एवेन्यू से उन्होंने आना था। ये 2 रास्ते खुले हुए थे, कतन बंद नहीं था मार्गला एवेन्यू। मैं दिखाता हूँ आपको वीडियोस, साइड पे कंटेनर्स पड़े हुए थे, कंटेनर्स इनके लोगों ने वहां से गिराए, वो रोड पे भी नहीं थे, वो साइड पे थे, और वहां से धक्के देके गिराए। लेकिन आप बोल देते ना, साहब जो ऑर्गेनाइजर थे उन्होंने एक दिन पहले वीडियो पूरी चलाई, सोशल मीडिया भरा हुआ पड़ा है। उन्होंने कहा ये रूट मैप है, पूरी स्क्रीन पे उन्होंने कहा यहाँ से लाहौर से आने वाले लोग यहाँ से आएंगे, पेशावर से आने वाले लोग यहाँ से आएंगे। इजाजत दी बाकी रास्ते बंद कर दें आम शहरियों के लिए, छोड़ दें, हमें छोड़ दें। मुझे बताएं, आपने जाना है पिंडी, आपने जाना है पिंडी से, वो जो ये कोई शाहराह कोई आम आदमी बंद करे, सिर्फ एक सेकंड, कोई आम आदमी बंद करे या हुकूमत बंद करे, किस कानून के बात इंटरजेक्ट नहीं किया? जी आप बात करें, मैं सिर्फ सवाल कर रहा हूं। GT रोड के ऊपर देखें, आपका जलसा बिल्कुल मेन रोड के ऊपर है। वो मंडी मवेशी मेरे घर से 5 से 7 मिनट का रास्ता नहीं है, मैं तो रोज मेरा आने का रास्ता वही है। मैं तो आपको ये कह रहा हूँ कि देखें फैजाबाद अब कोई डिटरेंट मेजर्स भी तो 0 पॉइंट क्यों बंद किया? ये तो ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि ये इनका तो दिल नहीं कर रहा था कि किस तरह भाग के जो है ये डी चौक की तरफ आ गए। ऐसा भी तो हो सकता था कि आप जगह देते या फैसिलिटेट करते, आप लोगों को कहते आप आ जाएं, कर ले जलसा। 3 दफा जगह बदली, 2 घंटे की तो बात, आखिरी रात जगह बदल दी, आपको पता है रिटर्न ऑर्डर के जरिए कानून बनने के बाद हमने आसमा बहन वहां पे जगह दे दी इनको, किसी किस्म की इन्होंने जलसा किया, पूरे लोगों ने देखा जो जलसा
किया इन्होंने, और उसके बाद देखिए जो रूट परमिटेड नहीं था, अब देखिए पिंडी से भी किसी ने आना था तो उसने मोटरवे पे चढ़ के AWT से आना था, मुख्तस रूट दिए गए थे। अब कोई कहे कि 26 नंबर चुंगी को अगर बंद किया हुआ था, वो किस लिए, इन्हीं की अपनी सेफ्टी सिक्योरिटी के लिए बंद किया हुआ था। वहां पे फिर इन्होंने धावा बोला, पूरी इन्होंने KP हुकूमत की मशीनरी इस्तेमाल करके एम्बुलेंसेस 1122, साथ में क्रेनें, साथ में पता नहीं क्या क्या, और यही अगर करना था तो KP में कर लेते। यहाँ पे इतना तमाशा ड्रामा करने की क्या जरूरत थी आपको? और उसके साथ जो जबान इस्तेमाल की, दूसरा आपके सवाल का हिस्सा ये था कि जो ये इनका डिमीनर है, ये मेरे ख्याल से शहद की बोतल का इस्तेमाल कुछ जरूरत से ज्यादा हो चुका था, और जिस तरह की जबान इस्तेमाल की जा रही थी माजरत के साथ, नहीं देखिए हमारी लीडरशिप के ऊपर इस तरह तू तड़ा करके बात नहीं हो सकती आसमा बहन, जिस तरह का नाम लेके और जिस तरह की एक बदजबानी की नहीं, वो गलत बात है, उसको सब कर रहे हैं, मगर देखिए ना सहाफियों तक को, खवातीन सहाफियों को नहीं छोड़ा गया, मतलब उनके ऊपर नाम लिए बगैर इल्जामात लगाए गए, क्या झूठे भोंडे इल्जामात लगाए गए, उसके साथ साथ हमारी लीडरशिप के ऊपर इल्जाम लगाए गए। ये तो किसी को कहा गया कि तुम्हारा जो बाप है, देखिए कोई तरीका है बात करने का, कोई खामखा की लड़ाई नहीं की अली अमीन गंडापुर साहब ने, इसकी रीजन क्या है? सिर्फ एक बात वकील साहब की बात करें, पकड़ा गया है ना, फैज पकड़ा गया, जाना है, देखें ये सुन लूं, फिर मैं आपको CM इज नंबर्ड, वो CM नहीं रहेगा। मैं तो 6 महीने पहले आपको 4 महीने पहले CM ही नहीं रहेंगे, मैं आपको 4 महीने पहले भी सिर्फ इस बुनियाद के ऊपर नहीं, मैं तो 4 महीने हरकतें भी तो है ना, गवर्नेंस के इश्यूज हैं, करप्शन के इश्यूज हैं, तोड़ फोड़ के, और अब आप कह रहे हैं कि जनरल फैज से भी उनके राब्ते तो जैसे एंड ऑफ द स्टोरी ना। देखिए मेरा मसला ये है, हम जमहूरी बात करते हैं, बिल्कुल बंद नहीं करने चाहिए थे, बिल्कुल भोंडा प्लान था कि आपने कंटेनर लगा दी, आई टोटली एग्री। और आए थे 12-14 हज़ार थे, 15,000 आए थे, 16,000, 17,000, 50,000, 50 लाख हो जाते, 50 करोड़ आ जाते, ठीक है जी, चलें मान लिया आपसे, आपको करने की जरूरत नहीं थी बंद न करने की। दूसरी चीज़ ये कि आप बार बार ये क्यों नहीं सोच रही कि जब एक चीज़ अभी इस माहौल में बात हो रही है, मैं गालब गलोच पे आ जाऊँ तो आप कहेंगी उसको हुआ क्या है, कल जरूरत नहीं थी कि CM की बातें करने की, इसलिए है कि उसको पता है कि वो पकड़ा गया है, वो फंस गया है। देखिए फैज़ जिस दिन अंदर गया है, जनरल फैज़ साहब, उस दिन हो गई सियासी तौर पर PTI यतीम, और मौलाना साहब की वापसी की तरफ हमारा जो जमहूरियत के पहिया बनने के आ रहे हैं, तो हो गई लावारिस सियासी तौर पे, तो यतीम और लावारिस तो अब हो गई PTI, ठीक है। अब PTI के अंदर एक फ्रैक्शन ये है जो दरमियानी बात कर रहा है, ठीक बात कर रहा है, एक और फ्रैक्शन है, और एक है अटैकिंग। ये अटैकिंग वो है जो कल आपको प्रीएम करके हैं कि हमने क्यों कोई स्पीच की थी इसलिए हमें निकाल दिया गया। एक दूसरी चीज़ ये कि देखिए हम बार बार शर्माते हैं, शाय अवे करते हैं। आपने कहा कि हम कानून साजी करने जा रहे हैं, देखिए मैं इनको भी ये कहता हूँ, जब कोई काम कर रहे हो जो तुम्हारा राइट है, फिर डंका बजा के कहो मैं कर रहा हूँ। मैं आपको भी कह रहा हूँ कि हमारे मुल्क के लिए जो चीज़ अच्छी होगी हम उसके लिए कानून बदल देंगे, एक दफ़ा नहीं 100 दफ़ा। अच्छा। जो हमारे अगर मिसाल के तौर पे गाड़ी का लाइसेंस 18 साल की उम्र पड़ता है, हमें लगा पाकिस्तान के लिए बेहतरी है कि 17 साल कर दो, हम 17 साल कर देंगे। हमें लगा 28 साल कर दो, पाकिस्तान के लिए बेहतर है, हम 28 साल कर देंगे। तो अब ये सिर्फ तौसी का मामला नहीं है, देखिए अब ये और मामला मैं आपको फ्रेम कर देता हूँ उसको। हाँ, कर दे। एक गोली है, एक कंधा है, एक निशान है और कई हदफ है, वो हमें अबूर करने, हम कर लेंगे, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं। नंबर नहीं है आपके पास, छोड़ दें आप उसको, नेशनल असेंबली में छोड़ दें आप बहन, आप ये देखेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट मैं आपसे कह रहा हूँ हो जाएगा, बिल्कुल परेशान ना हो, बहुत स्मूथली होगा, और ऐसे कई अमेंडमेंट्स हम करते रहेंगे आगे। कोई चले मौलाना तो आपके साथ आ गए, लेकिन जो वो 5 का नंबर इनके साथ है, नहीं मौलाना तो नहीं आया अभी तक, उन्होंने इनकी बात का मेरे प्रोग्राम में मगर वो इत्तला यही है कि मौलाना आप कोऑपरेट कर रहे हैं। एक हफ्ता पहले इन्होंने ARY के प्रोग्राम में मेरे साथ कहा था, उन्होंने बाकायदा तरदीद की कि मैं इनको नहीं जानता, उन्होंने पार्लियामेंट में खड़े होकर कहा इन्हीं तरह के लिए सर, नहीं उन्होंने कहा है कि मैं डिनाई करता हूं, उन्होंने बाकायदा कहा उन्होंने जो फ्लोर ऑफ द हाउस पे फ्लोर ऑफ द हाउस का है वो उस पे उसकी मैंने बात की, मैंने कहा जिनके साथ बातचीत चल रही है पे उसके बाद बात की आपने नहीं सुनी, आप शायद वो कन्वीनियंटली नहीं बता रहे। मैंने कहा जिनसे आप वो जब होगा सारा मामला आपके सामने होगा। देखें जो मैं उस दिन की बात कर रहा हूँ, उसके बाद मौलाना फजल रहमान की आने वाली तरदीद का मैं हवाला दे रहा हूँ, आगे क्या होता है मुझे नहीं पता। फ्लोर ऑफ द हाउस कहा कि आईनी तरमीम या जो भी कानूनी मामलात हैं हम उसमें हुकूमत के साथ चलेंगे, ये तो हमने चलाया साथ चलने को नहीं कहा, केस टू केस उन्होंने कहा देखेंगे, अच्छा चलेंगे वो तो आ ही जाएगा, मुल्क और कौम के साथ चलने वाली बात किसी जगह नहीं की खातिर जमहूरियत को पटरी पर चलाने के लिए
आइन और कानून के पहिए के साथ चलेंगे। ये बात ठीक है, एग्जैक्टली कानून के मुताबिक तो दुरुस्त है, हम तो कह रहे हैं, ठीक है, आइन और कानून के मुताबिक अगर चलना है तो यही तो हम मुताबिक आज भी वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ये कहना कि हम हुकूमत के साथ चलेंगे, आइन और कानून, आइन और कानून फिर वो हुकूमत ही लाएगी ना पैकेज। आईनी ओहदों में भी रद्दोबदल मैं देख रहा हूँ। अच्छा, आईनी ओहदों में रद्दोबदल, ओहदों में तो एक होता और फिर बाद में शायद एक और हो जाए, लेकिन जो शोएब साहब की ख्वाहिश है, ओहदा खैबर पख्तूनख्वा, मुझे नहीं पता, मैं तो जितनी बात कर सकता हूँ उतनी करूँगा। ठीक ठीक ठीक। तो अगर मैं शोएब साहब की बात करूँ और आदमी को पॉजिटिव होना चाहिए, वो ये समझ रहे हैं, उनका गुमान है कि मौलाना साहब गवर्नमेंट में नहीं जाएंगे, वो उसमें रहे। हमारा गुमान और हमारा कॉन्फिडेंस ये है कि हम आईनी तरमीम पास करेंगे, ऐसे करेंगे, वैसे करेंगे, उस तरह करेंगे, नंबर आ करेंगे, हम करेंगे। अब ये और ठोक बजा के करेंगे, और हर बार करेंगे, 100 बार करेंगे। जो मुल्क का बाप बनेगा अपने इंटरेस्ट के लिए उसके पर काट देंगे। अगर आपकी शादी, एक मिसाल है, डेट है 18 साल की उम्र में और हमें लगा कि 18.25 करना है उसको, हम कानूनदान हैं, वी आर द लॉ मेकर्स। तो आज उसका फायदा उठाया है ना नैब ने, तोशा खाना के अंदर फौज जो है आइन, दोबारा मुखालफत कर फौज आइन और कानून के मातहत है। हाँ। कोर्ट्स जो है आइन और कानून के तहत चलेंगी। आइन और कानून को रीराइट, अमेंड हमारा काम है, हम करेंगे, धड़ल्ले से करेंगे। हमें कोई रोक सकता है? रोक के दिखा दे फिर हमें। अब हम वो करेंगे जो हमारा एक्चुअल काम है। आपसे मुराद नून नहीं है ना? नहीं, मेरे से मुराद पार्लियामेंट है। हाँ वही, सही, ठीक ठीक। तो ये बड़ी क्लैरिटी होनी चाहिए। डर जो है जमहूरियत हम यूं नहीं कर रहे हैं, हम कर रहे हैं और करते रहेंगे और 100 दफा करेंगे और 200 दफा करेंगे, कोई रोक ले हमें? अब शोएब साहब, पहली बात तो मैं ये बता दूं कि ये जो क्या कहते हैं ना, हज़ारों ख्वाहिश ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। बात ये है कि इनकी ख्वाहिशें पिछले 2-2.5 सालों से हम सुन रहे हैं। पिछले 1 साल से वाडा साहब के साथ में बहुत प्रोग्राम किए हैं, बैठता था कि इनके पास कैंडिडेट कोई नहीं होगा, इनके पास बल्ले का निशान नहीं होगा, इनके पास ये नहीं होगा, इनके पास ये नहीं होगा और वो नहीं होगा। जो मैंने कहा वो तो हुआ ना, अल्लाह की मेहरबानी है। अल्लाह की मेहरबानी से फिर हम 180 से ज़्यादा सीटें जीते। फिर आपको बेईमानी, आपके दोस्तों को बेईमानी करनी पड़ी, गिनते रहे। फिर आप बेईमानी करके अगर आप हमने चले फिर आप, हाँ फिर क्या है, 2018 में इसलिए कि सारे आपको अगर डाकू कह रहे हैं 2013 में की थी आपने कि वो डाका करके अगर जिस पे आप फख्र करें। नहीं मगर वो अलमिया ये है कि जब भी 2024 की बात होती है हमें 2018 पे भी जाना पड़ता है। ये तो इस मुल्क का अलमिया मैं तो रहा कब कहता हूँ, हम तो कहते हैं, देख सुने, हम जुडिशल कमीशन के लिए गए हुए हैं ना कोर्ट में, 8 महीने हो गए हैं कि इस 2024 के इलेक्शंस का आप ऑडिट कराएं। ये हुकूमत है ना, इन्होंने बनाना है ना, ये 2018 का भी उसमें शामिल कर लें। हाँ ये बनाएं। शोएब साहब आप कहते थे चीफ जस्टिस को तौसीक दे रहे हैं, वो कह रहे हैं मैं तो नहीं ले रहा भाई। उनके वो कह रहे हैं हलवा मैं खाना नहीं चाहता, मुझे जबरदस्ती मिल गया। तो आज उन्होंने कहा मैं राना सनाउल्लाह की बात का उन्होंने कहा है, राना सनाउल्लाह को कहते हैं जी मेरे से मुलाकात नहीं की। राना सनाउल्लाह को फिर कंटेम्प्ट नोटिस जारी करें। वाडा साहब को तो कर दिया था ना, जुबान से कह रहे हैं ना कि हम नहीं कर रहे, मैं नहीं ले रहा, तो और क्या चाहिए आपको? मतलब आप और मैं इधर ही है ना, अल्लाह करे वो ना लें, लेकिन अगर उनको दे दी गई तो वो ले, फिर क्या होगा? तो फिर कानून ऐसे ही है, सुने, ऐसे ही कानून की पाबंदी हर हलवा में खाना तो नहीं चाहता लेकिन मुझे खिला दिया गया, क्या होगा? और ये भी उन्होंने फरमाया कि 3000 सीसी की गाड़ी मुझे नहीं, चीफ जस्टिस के लिए नहीं चाहिए। मैं कहता हूं तुम 6000 सीसी की गाड़ी 2 रख लो। भाई इंसाफ करो, यहाँ इंसाफ के लिए आपको बिठाया है। अगर आप ना इंसाफी की बुनियादें कायम करेंगे, मिसालें कायम करेंगे, तो लोग आपको अब जैसे अल्फाज में याद करेंगे। वो यहाँ पे नहीं है तो मैं उनकी बात नहीं चले, मैं उसमें नहीं, लेकिन मेरी बात चले, वो बात वो कह रहे हैं राना सनाउल्लाह अभी बात जवाब नहीं आया, मैं कर लूं फिर आप उसमें। हाँ टाइम फिर इन्होंने कहा है कि जी वो क्या हुआ जी, फैजाबाद धरना केस में सुप्रीम कोर्ट के काजी फाइसा आथर जज हैं। उस जजमेंट में लिखा हुआ है कि जो शख्स, कोई जत्था हो या गवर्नमेंट हो, अगर वो रोड बंद करेगी ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल होगा, कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन होगी। ये गैर आईनी काम इस हुकूमत ने और इस डीसी ने और कमिश्नर ने, या लेकिन अब तो कानून बन गया ना। अभी जैसे आज नैब का कानून ये था, उस पे फौरी तौर पे रिलीफ मिला है इमरान खान साहब को। कानून क्या है, मैं कानून बता दूं ना। कानून ये है कि आप इसलिए इजाजतनामा मांगें ताकि रोड्स ब्लॉक ना हों और लोगों की जो आम सिटीजन्स हैं उनकी जिंदगियों को डिस्टर्बेंस क्रिएट ना हो।
مجھے بتا دیں یہ کس نے ڈسٹربنس کریٹ کی ہے؟ اس قانون کی تو وائلیشن انہوں نے کی ہے. میں واپس اس قانون کا اطلاق، اس کی وائلیشن اور اس کے اوپر مقدمہ کس کے خلاف بنے گا؟ آپ ان کو پوائنٹ آؤٹ کر دیں. دیکھیں نا، اور قوانین کی بات ہے. آج قانون واپس کیا انہوں نے، پارلیمنٹ کا بحال کر دیا، عمران خان صاحب کا نیب کا کیس واپس ہو گیا، فائدہ بھی عمران خان صاحب کو اس کے اوپر ہوا ہے. تو پھر آپ اس پوری سچویشن کے اندر نئے قوانین اور نئی آئینی پیکیجز لے کے آئیں گے، مشکل تو ہوگا آپ کے لیے. دیکھیں وہ جو 16 پیج کی ججمنٹ ہے اس میں واضح طور پہ یہی چیز لکھا ہے کہ یہ بدنیتی پہ چیلنج ہوئی تھی اور 80% آرکیٹیکٹ جو ہے یہ نہیں لکھا، بدنیتی نہیں لکھا. آپ نکال دیں، مجھے ابھی نکال دیں. کہیں جو نہیں تھا وہ نکال دیں. یہ کہنا کہ بدنیت، یار خدا کے لیے فرق رکھیں، فرق رکھیں. آپ اپنا بدنیتی آپ نے اپنی طرف سے ڈالنا ہے، میں نے پوری پڑھی ہوئی ہے، آپ نکال دیں. یہ بونافائڈ نہیں تھا، نکال دیں. میں آپ ججمنٹ بھی آپ کو بھیجتا ہوں، آپ میلا فائڈی نکال دیں کہ پٹیشنر کی میلا فائڈی ہے اس میں. بھائی بونا فائڈی کا یہ ہوتا ہے کہ آپ اگر ایگریڈ ہیں یا نہیں ہیں، مجھے نکال دیں. آپ کو میں اس کا ترجمہ پڑھ کے آپ کو بتا دوں. وہ کہتے ہیں دیکھیں پریسر صاحب جھوٹ نہ بولیں، غلط بیانی سے کام نہ لیں. وہ بات جو ججمنٹ میں لکھی ہوئی ہے وہ پڑھ کے بتائیں. کہ حکومت میں نے پڑھا ہے، ایسی کوئی بات نہیں. اس پہ یہ بھی لکھا ہے 1100 ارب روپے کے اپنے مقدمات ختم کرا کے آپ لوگ اس وقت لیگلائز کر دیا اس قانون کو. بات سمجھنے دیں. فیصل بابڈا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم پیکیجز، آئینی پیکیج بھی لے کے آئیں گے، ہم پاس بھی کروائیں گے. نمبر آپ کے پاس، وہ کہہ رہے ہیں ہمارے پاس پورا نمبر ہے. آپ کیا کہتے ہیں؟ ان کے پاس ہے، ان کے پاس نہیں ہے. ان کے پاس کہاں سے آیا ہے وہ خود بتا سکتے ہیں، سورس بھی وہ بتا سکتے ہیں. میں 2 ٹوک کہہ چکا ہوں. میرا فرق صرف اتنا ہے، آپ خود سمجھ جائیں. حکومت کے پاس جب نمبر پورے ہوں گے تو ڈیفینیٹلی ہم یہ لے کے آئیں گے. لیکن یہ ساری نمبر گیم کی بات ہے اور یہ نہیں کہ حکومت کے اندر سے نمبر دو کم ہے ابھی تک آپ کے پاس. کیلکولیشن باقی پورے ہو گئے، درست ہے کافی حد تک. اچھا، تو ویسے مددگار بھی ہمارے ساتھ شعیب سائنی صاحب کی پارٹی یہ ناکام رہیں گے. ایک سیکنڈ ٹھہرے، یہ ناکام رہیں گے. ان کی پارٹی مدد کرے گی. ان کا مسئلہ ہے نمبر پورے کر رہے ہیں. ان کا مسئلہ ان کا نمبر پورے نہیں کہہ رہے ہیں. یہ کہہ رہے شعیب صاحب کہہ رہے ہیں میرے پاس نمبر پورے ہو، میں کہہ رہا ہوں میں ان سے مدد لے رہا ہوں. تو یہ سب آنے والا وقت بتائے گا. میں ٹھیک نکلا، یہ ٹھیک نکلا. آپ مدد لے رہے ہیں ان سے. ہم تو پاکستان کے لیے ہر چیز کی مدد لیں گے بھائی. یہ لیں، میں لوں، وہ لیں، ہم لین دین تو قانون کا جمہوریت کا حسن ہے نا. لین دین تو جمہوریت کا حسن ہے، یعنی بےایمانی جمہوریت کا حسن ہے، فلور کراسنگ جمہوریت کا حسن ہے، ڈاکہ ڈالنا جمہوریت کا حسن ہے، ہارس ریڈنگ جمہوریت کا حسن ہے، بےایمانی جمہوریت کا حسن ہے. تو پھر اس حسن پہ اللہ ہی پھر رحم کرے. ہم نے تو شعیب صاحب اس ملک میں صادق سنجرانی صاحب کے ووٹ بھی دیکھے تھے، یاد ہے نا؟ جی بالکل. اور وہ بھی دیکھا کھڑے کتنے ہوئے، غائب کتنے ہوئے. وہ اب یہ ہوا کہ جناب جو ریزولوشن پاس ہوئی، اور بزنجو صاحب کے الفاظ بھی یاد ہوں گے. ریزولوشن پاس ہوتی ہے، ان کو غریق کی رحمت کرے. ریزولوشن پاس ہوتی ہے 64 نمبر سے. جی وہی 64 بندے کمیٹی بناتے ہیں کہ ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم میں سے کس نے ہمیں ووٹ نہیں دیا. لیکن آسما مین بات یہ ہے کہ یہ چیز کہہ رہے ہیں کہ بڑا حفظ بجا میں رکھا ہے بی بی کو بھی اور عمران خان کو بھی. یہ ایسی بات نہیں ہے. یہ امینڈمنٹ آنے سے یہ چیزیں ڈی کرمنلائز نہیں ہو گئیں، یہ اپنے اپروپریٹ فورمز پہ جا رہی ہیں. مگر بشرا بی بی صاحبہ تو اب ان کے اوپر تو کوئی کیس نہیں رہا. خانہ 2 کس نے بیچا تھا؟ بلگری کا جولری کس نے بیچا تھا؟ تو بھائی نیب نے گرفتار کیا نا، نیب نے اپنا ریفرنس واپس لے لیا. آج کس گرفتار؟ اس پہ ہم ضرور بات کریں گے. ایک چھوٹی سی بریک لے رہے ہیں، واپس آئیں گے اور کچھ مزید بات کریں گے کہ اس وقت جو ہونے جا رہا ہے وہ ہو پائے گا نہیں ہو پائے گا، اور کوئی مذاکرات کے رستے بند ہو گئے ہیں، دروازے بند ہو گئے ہیں. بریک کے بعد ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ بہت سارے جو آئینی پیکیجز اور نمبرز کی بات ہو رہی ہے اور مذاکرات کی طرف بھی کہا جا رہا تھا. مگر اب بیرسٹر صاحب آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کی انوائرمنٹ میں ٹھیک ہے، علی امین گنڈاپور صاحب نے جو بھی کہا، جس طرح بھی کہا، حکومت کے بھی کچھ فرائض ہوتے ہیں، وہ سب کو جوڑتی ہے، وہ بٹھاتی ہے، وہ پارلیمان کو وقت دیتی ہے. کیا ہم سمجھے کہ دروازے بند ہو گئے سارے کے سارے؟ نہیں، قطعاً نہیں. انڈائریکٹ ٹاکس جو سلسلہ شروع ہوا ہے وہ انڈائریکٹ ٹاکس کا سلسلہ شروع ہے. اور اچکزئی صاحب نے خود بھی ان کو تھوڑا سا آئینہ دکھایا کل. انہوں نے بھی جب جلسے میں بات کی تو میں نے بھی وہ کلپ ایک دیکھا. انہوں نے کہا یہاں پہ یہ ایسی پارٹی ہے کہ یہاں پہ اسٹیج پہ چڑھا جائے تو نہ جیب سے کچھ
آپ کے بعد میں کچھ ملتا ہے موبائل وغیرہ اور چوروں چکاروں کا انہوں نے سلسلہ اس طرح کا جوڑ کے بتایا. تو بات یہ انہوں نے کہا اس طرح انقلاب نہیں آئے گا اور نہ اس طرح کی حرکتوں سے یا اس طرح کے ان کا جس طرح ان کی پارٹی کا شیوا ہے اس طرح انقلاب آ سکتا ہے. تھوڑی سی انٹروسپیکشن کو اپنے اندر بھی کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں مگر آپ سیریس نہیں لے رہے یہ بات کہ علی امین گنڈاپور صاحب وزیر اعلیٰ ہیں, وہ کوئی معمولی حیثیت نہیں ہے, بالکل منتخب وزیر اعلیٰ ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آئیں گے پنجاب پہ بھی چڑھائی کریں گے, مڈیالہ میں بھی 2 ہفتے انہوں نے مہلت دی ہے, یوں سمجھا جائے. لیکن آصف بہن پھر دیکھیں نا یہ کس طرح کا سیاسی طرز ہے ان کا, یا کس طرح کی سیاست یہ کرنا چاہ رہے ہیں. اس ملک میں آلریڈی جو ہے بہت زیادہ پولرائزیشن ہے, تو یہ تو جلتی میں تیل ڈالنے کی بات ہو گئی. اور انہوں نے تو یہ صرف یہی ان کی جو فسطائیت زیادہ سوچ ہے, اس سے زیادہ اور کیا دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک فرسٹریشن تھی. اور جس طرح معذرت کے ساتھ جس طرح کے الفاظ وہاں پہ آئین پاکستان کے بارے میں کہہ گئے, انہوں نے کہا جی میں تو وہ دہرا بھی نہیں سکتا کہ ان کی پارٹی کے ممبر نے کہا کہ اس نے آ کے ایسا کر دیا آئین پہ, تو مطلب وہ مہذب الفاظ بھی نہیں ہے کہ میں ٹی وی پہ بھی استعمال کر سکوں. لیکن پبلک گیلریز کے ساتھ کھیل رہے ہیں نا, دیکھیں نا وہ پبلک کے سینٹیمنٹس کے ساتھ کھیل رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں. پبلک کے سینٹیمنٹس, عوام کو اشتعال دلوانا, یہ اس سیاسی جماعت نے سکھایا ہے اور یہی وہ کرتے ہیں معذرت کے ساتھ. مطلب وداؤٹ ڈیو ریسپیکٹ کیا ضرورت تھی اس طرح کی. آپ جلسہ کریں, آپ کا جمہوری حق ہے, میں خود اس چیز کو جلسہ آپ نے ان کو نہیں کرنے دیا نا. آپ دیکھیں نا کیا جلسہ نہیں ہوا, آئی مین ہوا, وہ تو ان کے لوگ نکل آئے. ایک روٹ میپ تھا, وہ طے شدہ روٹ میپ تھا, وہ انہوں نے ایگری کیا. روٹ میپ میں آپ نے بند کر دیے بھائی, یہی تو ہم چیخ رہے ہیں. ہائنڈ سائڈ میں سمجھتا ہوں شاید بہتر روٹ میپ آپ نے سارے جو دیے ہوئے وہ بند کر دیے. میں گواہ ہوں آپ کے سامنے, ویڈیو دکھاتا ہوں آپ کو. AWT سنجانی بالکل موجود تھا وہاں, 2 ٹرک آمنے سامنے کھڑے کر دیے. کوئی اسلام آباد میں جلسہ ہی نہیں ہو سکے گا, یہ بھی تو دیکھیں نا. ٹھیک ہے چڑھائی نہ کرے, جتھا 7 بجے 7:01 پہ ڈی سی صاحب مجھے میسج کر رہے ہیں کہ جناب یہ جلسہ کا ٹائم اوور ہو گیا, ختم, بند. میں اس کی یہ میں آپ کو دیتا ہوں, یہ موبائل دیتا ہوں سے کر دیتا ہوں. اور جب آپ ہمیں پہنچنے نہیں دے رہے, سنیں, مارگلہ ایونیو کا جب راستہ بند تھا, میں خود قافلہ لے کر گیا ہزاروں کی تعداد میں, میں نے ڈی سی کو فون بھی کیے, میسج بھی کیا. جو مارگلہ ایونیو آپ نے مجھے دیا اسلام آباد کے لیے وہ بند ہے, اس میں کوئی کمنٹ نہیں. پہلے بھی کہا, اور پیدل چل کے ہمارے لوگ گئے. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کیا ہی اچھا ہوتا. میں دیکھیں نا ایک ہونے والی بات ہوتی ہے نا. اب 7:01 میں بالکل آپ کہہ رہے ہیں آپ کی وہ جو کنڈیشنز تھی وہی تھی, لیکن میرے خیال سے زیادہ بہتر ہوتا کہ یہ تمام تر جو پارا ہائی ہوا ہے یہ بھی کافی ٹیمپریچر نیچے آ جاتا, کچھ 2 گھنٹے ہم ایکسٹرا دے دیتے. مگر بیلسر صاحب اب یہ ٹھیک بات ہے, مگر 9:30. اچھا آپ بتائیں, اب یہ توشہ خانہ, میں سر میں یہ کلیئرٹی لے لوں. آپ کہہ رہے ہیں توشہ خانہ کا بھی جو کیس واپس گیا ہے, تو اس کے اوپر کیا بشرا بی بی صاحبہ کے اوپر ایک اور بھی کیس ہے کہ ان کو اندر رکھا جائے؟ نہیں, کوئی کیس ہے نہیں. لیکن ان پہ توشہ خانہ 2 کا کیس ہے, وہ القادر ٹرسٹ والا کیس آلریڈی چل رہا ہے, وہ آخری مراحل میں ہے. اس میں ضمانت میں ہے, وہ بالکل ہے, لیکن اگر بالفرض سزا ہو جاتی ہے تو پھر بالفرض کی تو پھر آپ نے سزائیں کرانی ہی کرانی ہوں گی. میں تو لیگل پروسیجر بتا رہا ہوں, آپ وکیل ہیں, میں یہ ہے کہ جب جس کے خلاف جب سزا ہوگی سو ہوگی. القادر کیس جو تھا وہ بھی تو کابینہ کا فیصلہ تھا نا. نہیں, اس میں بڑی کلیئرٹی ہے. نہیں, وہ کیس بھی میں پوچھ لوں گا تاکہ لوگوں کو بھی سمجھ آئے کہ کیا کابینہ کا کہا جاتا ہے کہ کابینہ سے ہم نے اپروول لی. کابینہ کے اپروول لینے سے پہلے وہ بھی بند لفافوں میں, اس سے 27 دن پہلے جو ابھی تک شواہد نظر آ رہے ہیں, جو مل رہے ہیں, جو دیکھے ہیں, 27 دن پہلے وہ اپروول ہو چکا تھا سارا معاملہ. اس کے بعد انہوں نے بند لفافے میں ڈال کے بانی پی ٹی آئی نے دکھایا, اور وہاں پہ کابینہ کے لوگ آن ریکارڈ ہیں, وہ اپنی شہادتیں ریکارڈ کرا چکے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہمیں دکھایا نہیں گیا تھا, بس بند لفافہ. انہوں نے کہا کہ باہر سے پیسے آنے ہیں اور یہ پیسے جو ہیں پاکستانی, یعنی فیصلہ پہلے ہو گیا تھا اور اپروول بعد میں ہوا ہے. اپروول بعد میں. سر اب آپ بتائیے. میں آپ کو بتاؤں, پہلی بات تو یہ ہے کیبنٹ کا جو ڈیسیژن ہوتا ہے اس کے منٹس بنتے ہیں, اس کے بعد سب کو سرکولیٹ ہوتے ہیں. کسی نے ڈس ایگری کیا نہیں کیا نا, تو کیبنٹ اپروول ہے. اس کیبنٹ اپروول کے نئی لیٹسٹ ججمنٹ کے مطابق اس کیبنٹ اپروول جس نے بھی دے دی جس ایشو کے اوپر, اور جس میں پرسنل گین بھی نہیں ہے, وہ خود کہہ کے گئے ہیں. 2 الزام تھے نا, فراگوگی والا الزام تھا جو پٹواری آگے دے گیا جی اس کا کوئی اس سے لینا دینا نہیں ہے, کوئی تعلق ہی نہیں ہے. دوسرا الزام یہ تھا کہ پرسنل گین کوئی نہیں ہے, اس پہ ایویڈنس بھی آ چکی ہے. مجھے بتا دیں, اس کے بعد پھر کوئی بات کرنا, ادھر ادھر کی باتیں کرنا, اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. لیکن کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے, غلط فیصلہ کرے گی. ہمارے پاس آپشن ہائی کورٹ کا موجود ہے. توشہ خانہ 2 جو ہے اس کے اندر تو 15 کروڑ کی ابھی لیمٹ تھی نا, یہ جو قانون بنا ہے کہ 15 کروڑ 50 کروڑ کا. ہاں جی, لیکن اب تو وہ ہو گیا, تو اس کا مطلب یہ کہ کسی بھی نیب کے کیس کے اندر
सिवाय 190 मिलियन पाउंड के। वो तो क्योंकि उसकी कोई भी अगर एलिगेशन है तो और कोई केस है भी नहीं। और फिर वो कह रहे हैं और कोई केस ही नहीं है ना उनके, किसी केस में वो बंद भी नहीं है। अच्छा 9 मई के, लेकिन बुशरा बीवी पे 9 मई का नहीं, उनमें कुटल हो गई है। मेरी इसका मतलब है कि वो रिहा हो सकती है जल्द। वो तो पहले भी अडयाला क्या बनी गाला में थी, वो तो अपनी ख्वाहिश पे अडयाला गई ना। बनी गाला में अंडर कस्टडी थी, खुशी से रह रही थी। भाई कस्टडी का मतलब ये है कि वो जेल में थी ना, सब जेल डिक्लेयर किया गया था। ख्वाहिश है मैंने अडयाला ही जाके रहना है वहीं पे, सब जेल वहां से आके वो अगर इधर रह लेती हैं तो उसमें तो कोई ऐसी बात नहीं। अगर सजा उनकी बात है वैसे, अगर एक वकील हो के इस तरह की बात करे, भाई वो घर में तो नहीं थी ना, सब जेल में थी। अगर जेल में मिलियन पाउंड में सजा हो जाती है, फिर वो सजा की तरफ आ रहे हैं यार। कल आपको सजा हो जाए, कल नवाज शरीफ को सजा हो जाए, कल की बात किसने देखी? ये बताइए ना, वो ये कह रहे हैं कि 190 मिलियन पाउंड के अंदर उनको सजा हो सकती है क्योंकि ये कानून उसके ऊपर लागू नहीं होता। मैं गुजारिश कर दूं ना, 190 मिलियन केस वाला या अलकादर ट्रस्ट वाला केस में जमानत हुई भी है, इसलिए अभी भूल जाएं उसको, जमानत हुई भी है ना। अभी इस पे फैसला होना है कि ये क्या जुरिस्डिक्शन नैब की बनती है या नहीं बनती, वो कल लगा हुआ है केस, इसलिए जुरिस्डिक्शन के क्वेश्चन को डिसाइड हो जाएगा। हमारे हक में आ गया तो दैट्स ऑल। वो तो नैब ने आज वापस ले लिया ना। नहीं वो एक तो अच्छा दो है ना। ठीक अलकादर ट्रस्ट तो शाखाना, ये दो केस हैं। ठीक अलकादर में जमानत है, वो कल लगा हुआ है, उसका ऊपर सिर्फ ये फैसला होना है कि क्या जुरिस्डिक्शन है या नहीं है। अगर जुरिस्डिक्शन हुई तो फिर हम चैलेंज करेंगे, उन्होंने कहा। अगर वो कहते हैं नहीं है तो शायद नैब चैलेंज कर दे, दोनों सोते हैं। अच्छा, लिहाजा लेकिन वो रुकावट नहीं है। ठीक, रुकावट डाली है सिर्फ इस तोशाखाना 2 केस ने। तोशाखाना 2 में जुरिस्डिक्शन उसकी खत्म हो गई है नैब की, और उन्होंने खुद अपना रेफरेंस वापस ले लिया है। अब जिस अदालत में भेजेंगे जो होगा बात की बात है, बट इस वक्त एट दिस स्टेज उनका ये सुप्रीम कोर्ट के बेशुमार फैसले हैं, वहां भी जब जाते हैं रेफरेंस वापस हो जाने का मतलब है कि इनकी अरेस्ट अब इलीगल हो गई। आज के बाद सुने, इलीगल नहीं है, मैं गुजारिश कर दूं, आज के बाद पे रुकिए कि ये क्या कह रहे हैं। ये पॉइंट कर रहे हैं कि जो कहीं भी ट्रांसफर नहीं होता, ये तो केस बाकायदा स्पेशल जो सेंट्रल में ट्रांसफर हो गया। सर मेरे ख्याल से आप उस केस का हवाला करें, मैं आपको बता रहा हूं, मैं बताता हूं कि अच्छा आपका ये कहना है कि ऐसा नहीं है, वो कह रहे हैं कि नहीं अब उनकी चूंकि हो गई, खत्म हो गया केस, तो इसका मतलब है वो जिस केस का हवाला दे रहे हैं, अदालत में एक ऐसा केस आया था जिसमें वाकईतन ये बात हुई थी कि ना एक इदारे से दूसरे इदारे पे ट्रांसफर नहीं हुआ था, और वो जो शख्स थे वो मेरे ख्याल से बिहाइंड बार्स थे, और वो काफी टाइम तक बिहाइंड बार्स रहे। उन्होंने कहा कि ये तो ट्रांसफर ही नहीं हुआ, ये तो ऐसी। अच्छा अब जो बात हो रही है नंबर्स की बात, वो भी आपके सामने आ गई है। इसी तरह से मौलाना की बात, आपने कहा कि नहीं मौलाना हमारे साथ हैं, फिर गवर्नर केपी की बात हो रही है कि शायद वो रिप्लेस हो जाए, JUIF को वो दे दिया जाए और वसी तर मफाद में कानून साजी में मौलाना साथ हों। मुझे बताएं फिर तहरीक इंसाफ कहाँ खड़ी होगी, क्यों? और अगर आपके लोग भी आ जाते हैं, कुछ वोट भी आ जाते हैं, फिर कहाँ खड़े होंगे सर? पहली बात तो ये है कि देखें, मौलाना साहब को एक बात का पता है, जो उन्होंने स्टेटमेंट भी दी कि हुकूमत के साथ जाना ये सियासी खुदकुशी है, ये उनके अपने अल्फाज हैं। और मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त इनकी डूबती कश्ती में जो भी सवार होगा वो फारिग हो जाएगा फॉर ऑल टाइम टू कम। अब ये मौलाना साहब के पे ज़ाती फ़ायदा लेना है, अभी आर्जी तौर पर, या परमानेंटली आपने पॉलिटिक्स में अपने आप को ज़िंदा रखना है, उनके पास ऑप्शन दोनों हैं। अगर वो उधर चले जाते हैं, मफादात के पीछे जाएँ, हमने तो मना नहीं कर सकते, उनकी अपनी पोलिटिकल पार्टी है। और अगर उसूलों के साथ रहना है, जो कि उन्होंने खुद कहा है कि इनके साथ जाने का मतलब सियासी खुदकुशी, अगर उस पर रहते हैं तो दैट्स वेल एंड गुड। दूसरा, जहाँ तक ताल्लुक़ है इस बात का कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट इनके पास पूरे नहीं है, एडमिटेडली नहीं है ना, कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक। हाँ, अगर हमारे खुदा न खास्ता बंदे तोड़ने की कोशिश करते हैं जो कि नहीं तोड़ सकते, वजह ये है कुछ सुन्नी इत्तेहाद के, कुछ आज़ाद है तो आज़ाद कुछ तो कोई भी नहीं तोड़ सकते। वजह क्या है? मैं आज़ाद सर कानूनी तौर पर आज़ाद तो दे सकते हैं, वो तो फ्लोर क्रॉसिंग में नहीं है। नहीं दे सकते ना। सुप्रीम कोर्ट अब फैसला दे चुकी है, सुप्रीम कोर्ट फैसला दे चुकी है कि ये 39 वो हैं जो ऑलरेडी PTI के हैं, ये वो 41 है। वो तो उस बुनियाद पे होगा जब इलेक्शन कमीशन डिक्लेरेशन देगा ना, वो तो दे चुका है कि ये आपके ये आपके आजाद है, ये आपके PTI कोर्ट ने। मैं एक मिनट वाज़ेह कर दूं, फिर आप जाएं। सुप्रीम कोर्ट ने यही कहा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि 41 जो आजाद हैं इनकी बयान हल्फियां ली जाएं, इनके एफिडेविट दे दिए ना, उसके बयान हल्फी दे दिए ना। उनमें से कितनों ने दिए? सब ने नहीं दिए। 41 के कितनों ने नहीं दिए? एक सेकंड ठहरिए, कितनों ने नहीं दिए? 40 ने 40 वो कह रहे 40 ने दिए, डिक्लेरेशन जमा करा दी।
اب 48 ڈکلیریشن جمع کرا دی ہے اور جنہوں نے سنی اتحاد کونسل کے دیے تھے کیا آیا پہلے دیے تھے انہیں سب نے دیے تھے پاکستان نے ان کو کسی پارٹی کے ساتھ ڈکلیئر کر دیا ہے ان کی وابستگی؟ دیکھیں پہلی بات یہ ہے انہوں نے خود بھی اپنی وابستگی ڈکلیئر کر دی ہے کیا؟ انہوں نے ایکچولی تو کی تھی سنی اتحاد کونسل کے ساتھ جب ان کی نوٹیفیکیشن اوریجنلی ہوئے تھے فروری میں، اس کے بعد سے سپریم کورٹ نے ان کو آزاد کر دیا 41 کو اور کہا کہ جی ان کی دوبارہ ڈکلیریشن لے لیں، اور اس میں کیا ہوا، اس میں کچھ لوگ ملک سے باہر تھے لیکن اس کے بعد نوٹیفائی نہیں ہوئے نا اور ابھی تک نوٹیفائی بھی نہیں ہوئے کیونکہ الیکشن کمیشن چلا گیا، انہوں نے کہا کلیرٹی دیں، یہ چلے گئے، انہوں نے کہا کہ ان کو ڈکلیئر کریں۔ یہ ای سی پی سپریم کورٹ سے بالا تر ادارہ تو نہیں ہے نا، سپریم کورٹ نے ٹائم باؤنڈ کر کے دے دیا۔ اب کوئی کام انڈر دی کانسٹیٹیوشن دیر سے ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ انلیگل ہو گیا یا انکانسٹیٹیوشنل ہو گیا۔ آپ نے سپریم کورٹ نے کہہ دیا کہ یہ 39 پی ٹی آئی کے ہو گئے، یہ 41 ہو گئے بقول ان کے انڈیپینڈنٹ، چونکہ اس کا ریکارڈ انہوں نے جمع نہیں کرایا تھا، انہوں نے کہا ان سے ایفیڈیوٹ لے لیں، ایفیڈیوٹ جمع کرا دیا ہم نے 1 ہفتے میں، اور 7 دن کے اندر کا ٹائم دیا کہ ان کو نوٹیفائی کریں، انہوں نے نہیں کیا۔ اچھا نہیں کیا، کنٹیمپٹ لگے گی، کیس چلے گا، وہ الگ بات ہے۔ تو پی ٹی آئی کے لیے مشکل ہے؟ نہیں کوئی مشکل نہیں ہے، مشکل کوئی نہیں ہے، یہ ان کا مشکل بنا دی گئی ہے، یوں کہہ دیں آپ، ووٹ گنا ہی نہیں جائے گا۔ سپریم کورٹ کی لیٹسٹ ججمنٹ جو جسٹس منیب صاحب نے دی تھی، یاد ہوگا آپ کو؟ نہیں وہ تو پھر انہوں نے دوبارہ ججمنٹ دی تھی عطا بندیال صاحب نے، بندیال صاحب کی ججمنٹ کی بات کر رہا ہوں۔ سر انہوں نے پھر ریکریکٹ کیا تھا نا اپنے آپ کو، بعد میں انہوں نے یہی کہا تھا۔ اس کا تو مطلب ہے کہ پورا کنفیوژن جو ہے وہ پھر دوبارہ اسی جگہ پہ پہنچ جائے گا، وہی تو 63 کی بات۔ وہ ججمنٹ 63A کے اوپر آج بھی فیلڈ میں ہے، انٹل اینڈ انلیس سپریم کورٹ اس کو ریویو نہیں کرتا یا اس کے اوپر کوئی ججمنٹ ڈیفرنٹ نہیں دیتا، تب تک ان کا ووٹ گنا ہی نہیں جائے گا۔ لہٰذا یہ ان کے جو خواب خیال ہیں، تو نہ گنا جانا بھی آپ کے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے؟ نہیں کوئی فائدہ مند نہیں، اچھا کوئی فائدہ مند نہیں ہے، 2/3 میجارٹی ان کے پاس نہیں ہے، نہ سینٹ میں نہ نیشنل اسمبلی میں۔ یہ تو پھر یہی ہو گیا نا کہ نہ وہ ادھر ووٹ کر سکتے ہیں، نہ ووٹ فور کر سکتے ہیں، نہ دین اگینسٹ کر سکتے ہیں، بیکاز رائٹ ناؤ ان کا سٹیٹس ہی کلیئر نہیں ہے۔ اگینسٹ نہیں کر سکتے نا، فور تو کر سکتے ہیں، سٹیٹس ہی کلیئر نہیں ہے۔ مثال کے طور پہ آج اگر آ جاتا ہے تو آج کے دن میں تو وہ آزاد ہی کنسیڈر نہیں کیسے آزاد ڈکلیئر؟ بھائی سپریم کورٹ کہہ چکی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ معاملہ بھی سپریم کورٹ میں واپس جا سکتا ہے، اور وہ جو فیصلے ہوئے ہوئے اس کے تناظر میں ایک نیا فیصلہ یا اس کو ری رائٹ یا ری کریکٹ جو ہے ریکنسیڈر بھی کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ تو بڑی دلچسپ دیکھیں جانے میں انتظار ہے، جب یہ کوئی بھی غلط فیصلہ ہو جائے گا کسی بھی حوالے سے، اگر ہو جاتا ہے تو واپس تو سپریم کورٹ میں ہی جائے گا نا۔ لیکن جو چیزیں ڈکلیئر ہیں آج تک کی، اس کی روشنی میں ان کے پاس مطلوبہ کوانٹٹی پوری نہیں ہے، یہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ نہیں کر سکتے، یہ اس وقت تک کی یہ پوزیشن ہے۔ اس میں تو پھر ایک اور آرگومنٹ بھی جنم لیتا ہے کہ کیونکہ ریزرو سیٹس کا بھی فیصلہ نہیں آیا تو کیا پورے ہاؤس کی کمپوزیشن تو بھی کمپلیٹ ہی نہیں ہے، تو اس کو اس طرح دیکھا جائے گا کہ جو ابھی ہاؤس کے ممبران بیٹھے ہیں موجود ہیں ان کے وہ 2/3 ہو، ان سے ان کی 2/3 ہونی چاہیے، یا پھر یہ آئینی پیکج کا یہی تو چیز ہے نا، یہی تو چیز ہے کہ رائٹ ناؤ ابھی آپ کی ریزرو سیٹس اور مائنورٹیز کی سیٹس ہیں وہ فلڈ ہی نہیں ہے۔ اچھا نہ فلڈ ہونے کا مطلب کمپوزیشن ہی کمپلیٹ نہیں ہے، تو پھر کمپلیٹ نہ ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کانسٹیٹیوشن میں آپ اپنی طرف سے چیز ڈال دیں۔ کانسٹیٹیوشن یہ کہتا ہے کہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ میں ٹوٹل تعداد کا 2/3 میجارٹی ان ون اسمبلی اینڈ ٹوٹل تعداد کا 2/3 میجارٹی ان سینٹ۔ اچھا چلیں، یہ ہے چونکہ آخری کچھ منٹ ہے، مجھے یہ بتائیے کہ علی امین گنڈاپور صاحب کی اس تقریر، اس رویے، اس لب و لہجے سے پی ٹی آئی کو کوئی فائدہ ہوا ہے؟ مطلب ہے کیا فائدہ؟ فائدہ یہ ہے کہ لوگ چارج ہوئے، لوگوں کو ایک حوصلہ ملا۔ یہی تو سب سے بڑا چارج ہے کہ لوگوں کو چارج کر کے لوگوں کو ایک حوصلہ ملا، نہیں انسٹیگیٹ کیوں کریں گے، لوگوں کو ایک حوصلہ ملا کہ ایک جرأت مند لیڈر ہمارے پاس درمیان میں موجود ہے، اس نے باتیں کی ہیں، اس نے کھل کے کہا ہے کہ بھائی یہ جو یزیدیت کا ماحول انہوں نے قائم کر رکھا ہے یہ غلط ہے، یہ فسطائیت نہیں ہونی چاہیے۔ ہمارے ساتھ جو کچھ ہوا ہے پچھلے کئی سالوں سے یا پچھلے کئی 1.5-2 سالوں سے جو کچھ ہو رہا ہے، تو لہٰذا قانون ہاتھ میں لے لیا جائے۔ ہم نے کب کہا ہے قانون ہاتھ میں لیں گے؟ ہم نے کہا ماریں گے تو مارے جائے، ہمیں مارے گا تو ہم اسے ماریں گے۔ اچھا آپ کو کوئی سنیں سیلف ڈیفنس کس کو کہتے ہیں؟ ایک منٹ، سیلف ڈیفنس کس کو کہتے ہیں؟ سیلف ڈیفنس کس کو کہتے ہیں؟ کوئی آپ کو مارے تو آپ ان کو جواب دیں۔ تو پھر کل کو اگر کوئی دہشت گرد یہ کہے گا کہ ہمیں دہشت گرد اگر آپ کو گولی مارے تو آپ اس کو گولی نہیں ماریں گے واپس؟
नहीं तो क्या उसकी गोली का सामने खड़े होकर कहें कि हाँ जी मुझे मार दें? कानून को तो फिर दफन कर दिया, कानून तो क्या है? जंगल है, ये तो जंगल का कानून है। फिर कानून ने आपको सेल्फ डिफेंस का मौका दिया है, ये आपको इजाजत देता है। सुने बेनज़ीर भुट्टो की कोई गोली मारने आपको आए, ये हो सकता था, ये सब पीपल्स पार्टी ने ये नहीं किया। ये कानून है, कोई आपको गोली मारने आए आप उसको पहले मार दें, ये है जलसे और जुलूसों और जत्थे साजिश में नहीं है भाई। जत्थे जुलूसों की बात नहीं, कानून नहीं। कोई बात आपको जिस अंदाज से आप लेना चाहें उसको ले लें, लेकिन जो आपको कोई मारता है तो आप जवाब दें। ठीक बात है, लेकिन आप जो शोएब साहब कह रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि अगर आपने एक पॉपुलर पार्टी, एक बड़ी पार्टी को इंगेज नहीं करना, उनको दीवार के साथ लगाना है बकौल उनके, तो फिर तो इस तरह की सूरत बनेगी, अनार्की की तरफ बढ़ेंगे। नहीं, मैं आसमा बहन बिल्कुल, हमने इनको इंगेज करने की एक नहीं 12 दफ़ा दावत भी दी। अब ऑब्वियसली ये इनकी अपनी क्या सोच है, किस नज़रिए के साथ ये खड़े हैं, जो भी तमाम तर चीज़ें हैं वो आपके सामने हैं। मतलब उसका कुछ खदो खाल तो कल के जलसे में आपने देख ली है, और जिस तरह की जमहूरियत की अक्कासी इन्होंने की है या जमहूरियत पसंदी की अक्कासी की है, मतलब ये ना तो किसी कोई जमहूरी तकाज़ों में इसका किसी ज़ुमरे में आता है और नहीं किसी उस ज़ुमरे में डाला जा सकता है। जमहूरी तकाज़ों में तो रोकना भी नहीं आता, और जैसे आपने मेरा जवाब दे नहीं, मैं बिल्कुल जमहूरियत, ये जमहूरियत का दर्स देंगे हमें। नहीं, उस प्लान के मुताबिक इनको आना था, उस प्लान के मुताबिक आए भी। क्यों वायलेशन की? मैं एक लास्ट क्वेश्चन आपसे पूछ लूं, जानते बूझते क्यों लेट निकले अली अमीन गंडापुर साहब पूरी फुल फोर्स के साथ, और वहां से वो गलत रास्ते से आने की उन्होंने कोशिश की। अच्छा, और जब आए पहुंचे भी लेट। लास्ट क्वेश्चन मुझे बता दें कि जो पंजाब ने कहा है कि हम मिलिट्री ट्रायल के लिए खान साहब के जा सकते हैं, तो इसका मतलब ये जो पंजाब पे चढ़ाई की बात की उन्होंने, ये उस कॉन्टेक्स्ट में, और क्या वाकई आप लोग मिलिट्री ट्रायल के लिए पंजाब हुकूमत को इस्तेमाल करेंगे? नहीं, देखिए, इस्तेमाल करने की बात नहीं है। फिल वक्त 9 मई के जितनी भी फौजी तनसीबात हैं वो सूबा पंजाब के अंदर मेजॉरिटी वहीं पे एग्जिस्ट कर रही हैं, और वहीं पे ही मई 9 के ट्रायल्स हो भी रहे हैं। अगर फिज़िकली स्पीकिंग या उनकी जुरिस्डिक्शन के हवाले से भी देखें तो ATC अदालतें जो पंजाब में वहीं पे हैं। अगर किसी का केस सेक्शन 94 के ज़रिए ट्रांसफ़र होना है या 549 के थ्रू उसकी एजम्पशन करनी है, मिलिट्री कोर्ट्स ने जुरिस्डिक्शन अपने ऊपर जब चार्ज फ्रेम हो जाएगा तो उसके बाद ही ऑब्वियसली लीगली स्पीकिंग हो सकती है। जब वो अगर करनी है तो वो पंजाब हुकूमत की ही उनको जुरिस्डिक्शन है, तो उनको वहीं से कैबिनेट अप्रूवल एंड अदरवाइज चाहिए होगा, और वो उसके हवाले से ही दे सकेंगे। वहाँ की जो प्रोविंशियल लॉ मिनिस्ट्री है और कैबिनेट है वहाँ पे वो इजाज़त देंगे, वो ऑब्वियसली। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।